बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज के सेशन में हम इंट्रोवर्ट्स के लिए 10 हाई पेइंग करियर्स पे बात करेंगे। ये वो इशू है कि जिस पे स्टूडेंट्स और पेरेंट्स दोनों ही कंसर्न हैं और दोनों ही सवाल करते हैं कि इनके लिए कौन से करियर अच्छे हो सकते हैं और इन्हें किन किन शोबों में जाना चाहिए। तो जनाब, सबसे पहली बात तो मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि इंट्रोवर्ट होना कोई ऐब नहीं है, कोई गलती नहीं है, कोई बीमारी नहीं है, कोई ऐसी चीज नहीं है कि जिसको ये कहा जाए कि अच्छा भाई ये इंट्रोवर्ट है तो बस इसकी दुनिया खत्म हो गई। नहीं, बल्कि ये तो डीप थिंकिंग वाले लोग होते हैं। ये तो वो लोग होते हैं कि जिनका फोकस जो है वो बहुत डीप होता है, जो इंडिपेंडेंटली काम करना जानते हैं, जिनका एनालिसिस बहुत अच्छा है, जो क्रिटिकल थिंकिंग बड़ी अच्छी कर सकते हैं, जो बड़े क्वाइट इन्वायरमेंट के अंदर बैठकर एनर्जी गेन करते हैं और कहते हैं कि यार बहुत मजा आ गया। और ये लोग बात करने से पहले, कोई एक्शन लेने से पहले बहुत डिटेल में देखते हैं और थॉरोली एनालिसिस करते हैं और एक एक चीज की तह तक जाते हैं, यानी अटेंशन टू डिटेल ये लोग होते हैं। और इनकी एक और बड़ी खूबी ये होती है कि ये स्ट्रक्चर्ड इन्वायरमेंट के अंदर बड़े कंफर्टेबल रहते हैं। अब जरा इन तमाम खूबियों को अपने ज़हन में रखिए और वो करियर जो मैं आगे आपको बताऊंगा उनको जरा तवज्जो से सुनिए और समझिए और फिर ये देखिए कि कौन कौन सा करियर आपसे ज्यादा मैच करता है और कौन कौन सा करियर आपके एजुकेशनल बैकग्राउंड के साथ भी मैच करता है। तो जनाब, सबसे पहले हम बात करते हैं रेडियोलॉजिस्ट की। रेडियोलॉजिस्ट दो तरह से आप कह सकते हैं। एक वो रेडियोलॉजिस्ट की जो एमबीबीएस करता है और उसके बाद स्पेशलाइजेशन करता है और एज अ रेडियोलॉजिस्ट काम करता है, और एक दूसरा रेडियोलॉजिस्ट है कि जो बीएस करता है और बीएस करने के बाद वो वहीं उसी लैब के अंदर जाके काम कर रहा होता है। अच्छा, इन दोनों के काम में बहुत सारी मुमासिलत है और ये दोनों एक ही तरह के इन्वायरमेंट के अंदर काम करते हैं। थोड़ा सा बस फर्क होता है कि जो एमबीबीएस करने के बाद रेडियोलॉजिस्ट बनता है वो रिपोर्ट लिखता है और जो शख्स जो है वो एमबीबीएस नहीं करता, डायरेक्ट बीएस करता है, वो रिपोर्ट नहीं लिखता, बाकी सारे काम वही करता है। ये दोनों लोग मेडिकल इमेजेस का बहुत डीपली एनालिसिस करते हैं और बहुत ही क्वाइट इन्वायरमेंट के अंदर, बहुत ही ठंडे मीठे इन्वायरमेंट के अंदर बैठ के अपना सारा काम करते हैं। दूसरा बेहतरीन करियर जो है वो नेचुरल साइंसेज से रिलेटेड है। नेचुरल साइंसेज के अंदर बहुत सारे करियर हैं और जितने भी करियर हैं इंट्रोवर्ट के लिए सारे ही मुनासिब होते हैं। इसमें 3 तरह की कैटेगरी है। एक वो है कि जो एकेडेमिया से ताल्लुक रखते हैं, और एक वो है कि जो इंडस्ट्री से ताल्लुक रखते हैं, और एक वो है कि जो मैनेजमेंट से ताल्लुक रखते हैं। अच्छा, मजे की बात यह है कि ये तीनों जो हैं ये इंट्रोवर्ट पर्सन के लिए बहुत अच्छे हैं, बहुत सूट करते हैं, बशर्ते कि बाकी सारी रिक्वायरमेंट्स वो पूरी कर रहे हों। होता यह है कि इन तीनों कामों के अंदर आपको मुख्तलिफ प्रोजेक्ट्स को ओवरसी करना होता है, उसकी निगरानी करनी होती है, फिर उस मुख्तलिफ चीज़ों की प्लानिंग करनी होती है, उसको एग्जीक्यूट करना होता है, फिर उसकी रिपोर्ट बनानी होती है, और ये सारे काम एक कंट्रोल्ड इन्वायरमेंट के अंदर करने के हैं। तो जनाब, तीसरे नंबर पर कंप्यूटर साइंसेज आईटी के अंदर आर&डी का काम है। अच्छा, इस काम के अंदर होता क्या है? आईटी के शोबे में सबसे अहम काम एल्गोरिदम बनाना होता है और एल्गोरिदम बनाने के लिए आपको पुरसुकून इन्वायरमेंट के अंदर बैठकर डीप थिंकिंग चाहिए होती है और उसके मुताबिक आपने पूरी चीज को इमेजिन करना होता है और उसका एनालिसिस करना होता है और उसके मुताबिक फिर आपने देखना है कि प्रैक्टिकली ये काम कैसे होगा, और इसके लिए इंट्रोवर्ट पर्सन जो है वो बहुत ही जबरदस्त होता है। तो जाहिर सी बात है कि इंट्रोवर्ट के लिए ये करियर बहुत अच्छा होगा, और अगर वो इसमें जाएगा और अगर उसकी बाकी रिक्वायरमेंट वो पूरी कर रहा है तो वो अगर इसमें जाएगा तो यकीनन बहुत मजे से रहेगा और बहुत अच्छा काम भी करेगा और रिजल्ट भी बहुत अच्छा देगा। तो जनाब, चौथे नंबर पर फिजिक्स और एस्ट्रोनॉमी का फील्ड है। इसके अंदर के जो करियर्स हैं, इसके अंदर भी बहुत ज्यादा जो काम है वो थ्योरेटिकल काम है, मॉडलिंग का काम है, साइंटिफिक मॉडलिंग का काम है, इस तरह के सारे काम होते हैं। इस तरह के जितने भी काम हैं उनको करने के लिए इंट्रोवर्ट जो है वो बेस्ट पर्सन होता है। लिहाजा अगर आप इंट्रोवर्ट हैं या आपके दर में कोई भी इंट्रोवर्ट है, तो अगर आप देखते हैं
اور اس کو ایڈوائز کرتے ہیں کہ اگر باقی اس کی ایبلٹیز یا باقی چیزیں میچ کر رہی ہوں تو فزکس ہو یا اسٹرانومی ہو تو اس کے اندر وہ جا سکتا ہے۔ 5ویں نمبر پر ہے کمپیوٹر ہارڈ ویئر انجینئر۔ اچھا، اس کا کام کیا ہے؟ اس کا کام ہے ڈیزائن کرنا اور اس کی ٹیسٹنگ کرنا، اور اس کام کے لیے ڈیپ ٹیکنیکل نالج چاہیے، اور اس کے لیے جناب سب سے اچھا جو شخص ہو سکتا ہے اس کام کو کرنے کے لیے آرام سے بیٹھ کے انڈور لیبارٹری میں یا فیکٹری میں جہاں کہیں پہ بھی اس کا کام ہو رہا ہے تو وہاں پہ آرام سے بیٹھ کے جو کرنے والا شخص ہوگا وہ انٹروورٹ پرسن ہوگا۔ اس کے بعد ایک اور بہت اچھا کریئر ہے کمپیوٹر نیٹورک آرکیٹیکٹ۔ اس کا کام کیا ہے؟ اس کا کام یہ ہے کہ نیٹورکنگ کو ڈیزائن کرنا اور اس کو سوچنا کہ میں نے اس سارے کام کو کس طرح سے سیٹ کرنا ہے اور کیا کیا چیزیں میں نے اس میں رکھنی ہے، کیا چیزیں نہیں رکھنی، اور اپنے سسٹم کو کیسے سیکیور کرنا ہے، اور کس طرح سے میں نے اس چیز کا اہتمام کرنا ہے کہ میرا پورا سسٹم اوور آل ٹھیک چلے اور پورے آفس یا آرگنائزیشن کی ساری نیٹورکنگ اور ورکنگ جو ہے وہ بہت سموتھ چل سکے۔ اس کے بعد جناب ایک بہت ہی اچھا اور بڑا زبردست انٹروورٹ کے لیے جو کریئر ہے وہ ہے ایکچوری کا، ایکچوریل سائنس بھی اسے بولتے ہیں، اور اس کے اندر تو بہت سارا کام جو ہوتا ہے وہ رسک انالیسس کا ہوتا ہے یا میتھمیٹیکل ماڈلنگ کا ہوتا ہے یا اسٹیٹسٹیکل انالیسس کا ہوتا ہے، اور سارا کام جو ہے وہ ڈیٹا سے ریلیٹڈ ہے، اور اسی چیز کے ساتھ آپ نے بیٹھ کے ایک جگہ پہ ہر وقت انالیسس کرنا ہے اور اعداد و شمار سے کھیلنا ہے۔ تو یہ کام جو ہے اگر اس شخص کا انٹروورٹ پرسن کا نومیریکل سائیڈ اور انالیٹیکل سائیڈ سٹرونگ ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کے لیے یہ بہترین کریئر ہوگا۔ اچھا، مزے کی بات یہ ہے کہ اس کے اندر پے اسکیل بہت اچھا ہے۔ جیسے میں نے پہلے بات کی کہ نیچرل سائنسز کے اکثر فیلڈ ان کے لیے بہتر ہوتے ہیں، لیکن بائیو کیمسٹ اور بائیو فزسٹ کے طور پہ ان کا کام جو ہے وہ بہت اچھا آگے بڑھ سکتا ہے اور یہ اس کے اندر بہت انجوائے کر سکتے ہیں۔ یہ دونوں فیلڈ ایسے ہیں کہ جس کے اندر ٹوٹل سائنٹیفک ریسرچ ہے، اور دوسرا یہ ہے کہ سوشل انٹریکشن نہ ہونے کے برابر ہوتا ہے یا بہت کم ہوتا ہے، اور ان دونوں فیلڈ کے اندر جو بیسک ورکنگ ہے وہ ڈیٹا کے ساتھ ہوتی ہے، وہ پبلک کے ساتھ نہیں ہوتی۔ تو جناب 9ویں نمبر پہ جو کریئر آپ کو میں بتانا چاہتا ہوں وہ ہے آپریشن ریسرچ انالسٹ۔ اس شخص کا کام جو ہے وہ ٹوٹلی ریسرچ کا کام ہے، R&D کا کام ہے، بیٹھ کر اس نے چیزوں کو دیکھنا ہے، انالیسس کرنا ہے، ورکنگ کا انالیسس کرنا ہے کہ جو اس آرگنائزیشن کی ہمارے آفس کی جو ورکنگ چل رہی ہے وہ کس نہج پہ جا رہی ہے، کس پیٹرن پہ جا رہی ہے، اس کا ریزلٹ کیا آئے گا اور کس پیٹرن پہ آئے گا۔ یہ وہ فرد ہے جس کی ریسرچ اور جس کی رپورٹ کی بیس پر بزنس کے ڈیسیژن ہوتے ہیں، جس کی بیس پر جو ہے وہ آئندہ آنے والے سالوں کے بارے میں بزنس کے پلان بنتے ہیں، پروجیکٹ ڈیزائن ہوتے ہیں۔ اب جناب میں آخری اور جو اہم ترین فیلڈ آپ کو بتانے جا رہا ہوں وہ ہے سافٹ ویئر ڈیولپر کا۔ یہ وہ فیلڈ ہے کہ جو بہت کامن ہے اور ہمارے دائیں بائیں ہر کوئی اسٹوڈنٹ اس کو کرنا چاہتا ہے، لیکن یاد رکھیے کہ اس کے اندر آگے بڑھنے والے وہ فرد ہوگا کہ جو انٹروورٹ ہوگا، یعنی جو آرام سے بیٹھ کے سیٹ پہ بیٹھ کے کام کرنے والا، جس کو لوگوں سے گپ شپ لگانے میں کم دلچسپی ہو اور دوسری جانب ڈیٹا کے ساتھ، ڈیولپمنٹ کے ساتھ، ریسرچ کے ساتھ، الگوریتم بنانے کے ساتھ، ڈی بگنگ کے ساتھ اور ان چیزوں کے ساتھ اس کی دلچسپی زیادہ ہو، وہ ہے وہ شخص کہ جو سافٹ ویئر کو اچھا ڈیولپ کرتا ہے، جو کوڈنگ کرتا ہے، جو بیٹھ کے کئی گھنٹے ایک وائٹ سکرین کے اوپر کام کرتا ہے اور اس کا دل نہیں تھک رہا، اور جب وہ کچھ گھنٹوں کے بعد ایک چیز ڈیولپ کر لیتا ہے اور وہ چیز سامنے آتی ہے اور وہی چیز اس کو خوشی دیتی ہے۔ اور سافٹ ویئر ڈیولپمنٹ کے اندر جو بہت ہی اہم چیز ہوتی ہے وہ انڈیپینڈنٹ ورکنگ ہوتی ہے اور پرابلم سالونگ ہوتی ہے، اور انٹروورٹ کے اندر یہ دونوں چیزیں موجود ہوتی ہیں اور یہ دونوں کوالٹیز کے ساتھ ہی وہ آگے بڑھ رہا ہوتا ہے۔ میرے عزیزو، آخری بات مجھے آپ سے یہ کہنی ہے کہ انٹروورٹ ہونا کوئی برائی نہیں ہے، کوئی غلطی نہیں ہے، کوئی جرم نہیں ہے، اور بس صرف یہ ہے کہ آپ کو فوکس کرنا ہے اپنے کام پر اور اپنے لیے اچھا کیریئر چوز کرنا ہے اور رائٹ ڈیسیژن کرنا ہے، اور اس کے مطابق جب آپ آگے بڑھیں گے تو پھر آپ کا راستہ کھلا ہوگا اور بالکل ٹھیک طریقے سے آپ آگے چل سکیں گے۔ میری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں۔ خوش رہیے، شاد رہیے، آباد رہیے۔